नाज़रीन आदाब, आप देख रहे हैं जी मीडिया। ऑल इंडिया मिली काउंसिल और मरकज़ी सीरत कमेटी की जानिब से चौथा सालाना हुस्न खिरात मसनून अहादीस नात क्विज़ तहरीरी व तकरीरी इनामी मुकाबलेजात के इनेकाद का ऐलान किया गया है। इस मरतबा मुकाबलेजात में थोड़ी सी तब्दीली करते हुए 7वीं जमात तक अलहदा मुकाबले और हाई स्कूल तक डिग्री कॉलेज के लिए अलहदा मुकाबले, इसी तरह से दीनी मदारिस के लिए अलहदा मुकाबलेजात का इनेकाद किया जा रहा है। इन मुकाबलेजात की निगरानी डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल करेंगे। इन मुकाबलेजात में हिस्सा लेने की आखिरी तारीख 5 नवंबर मुकर्रर की गई है। इन मुकाबलेजात की दरखास्तें स्कूल, कॉलेजेस और दीनी मदारिस में दस्तयाब हैं, जहां से ख्वाहिशमंद उम्मीदवार दरखास्त फॉर्म हासिल कर सकते हैं। ये मुकाबलेजात 23 से 29 नवंबर 10:30 बजे दिन से नया मोहल्ला हज कमेटी गुलबर्गा में मुनक़िद होंगे। हुस्न खिरात में हिस्सा लेने वालों को सूरत अल बुरूज ता सूरतुन नास यानी 30वें पारी की आखिरी 30 सूरतें और 100 मसनून अहादीस का हिफ्ज़ लाजमी है। इस मुकाबले के इनेकाद में डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल के साथ शहर के कई एक मुमताज़ उलमाए किराम शामिल हैं। सूरे बुरूज ता सूरतुन नास 30 सूरतों के PDF का इजरा किया गया। इस मौके पर डॉक्टर मोहम्मद असगर चुलबुल, हज़रत सैयद शाह अहमद पाशा कादरी, सज्जादा नशीन करनूल, मौलाना मोहम्मद फ़खरुद्दीन मानियाल, मौलाना सैयद कासिम बुखारी, मौलाना ख्वाजा शमसुद्दीन खादरी खानखा जिलानिया, मौलाना मजहरुल खादरी, मौलाना सैयद मोइनुद्दीन, मौलाना हाफिज़ आतिफ, मौलाना हाफिज़ कासिम जुनैदी, मौलाना यूसुफ कुरैशी, मौलाना इरफान, इंजीनियर्स अजीज़ुद्दीन साहब, मुश्ताक अहमद साहब और दीगर उलमाए किराम ने कुरान मजीद और अहादीस की अहमियत पर रोशनी डाली। देखते रहिए जी मीडिया गुलबर्गा। है ना, सीरत से रग़बत है तो मोबाइल से रग़बत है। हर बच्चे को देखिए अपने मोबाइल में लगा हुआ है, व्हाट्सएप देख रहा है, फेसबुक देख रहा है, उसमें माहिर है। बड़े लोगों को ऑपरेट करना नहीं आता, लेकिन बच्चों के हाथ में तो वो ऑपरेट कर लेते हैं। अफसोस का मुकाम है। पहले देखा जाता था लोगों को, हम जब स्कूल में थे ये कहा जाता था कि दीन का जितना भी लिटरेचर है उर्दू में है, उर्दू सीखो। उर्दू स्कूल्स में हम पढ़ते, उर्दू स्कूल को लोगों को तलक़ीन दी जाती। आज जो माहौल बदल गया है कि उर्दू स्कूल से कुछ हासिल होने वाला नहीं है, इंग्लिश मीडियम में दाखिल कर दो। जब इंग्लिश मीडियम में दाखिल करते हैं तो नमाज़ों की कोई परवाह नहीं है, नहीं नमाज़ पढ़ने के लिए टाइम नहीं, नमाज़ नहीं पढ़ते, कुरान तो खोलना सोचते भी नहीं हैं, कुरान की तरफ मुतवज्जो भी नहीं होते, और कुरान पढ़ भी लिए घर में कोई आके पढ़ा दिए, अम्मा खालम्मा कोई आके पढ़ा दिए, तजवीज़ से वाकिफ़ियत नहीं। आज हमारा ये दौर जो चल रहा है अफसोसनाक दौर है। अल्लाह तबारक व तआला हमको इससे बचाए। इसमें डॉक्टर असगर चुलबुल, मैं तो कहता हूँ आप लोगों का रुझान बदल रहे हैं, लोगों को रग़बत पैदा कर रहे हैं दीन की तरफ। और हमारा मामला ये है, घरों में पूछें कुरान कहाँ खुलता हमारे पास, ना माँ पढ़ती, ना बाप पढ़ता, ना बच्चे कहाँ से पढ़ेंगे। सुबह उठे अपनी मसरूफ़ियत में रह जाए तो बस कुरान खुलता है तो किसी की मौत होती है तो कुरान पढ़ते हैं। बहुत ही कामयाबी के साथ हमने तीनों प्रोग्राम को मुनक़िद किया और साथ ही साथ जितने भी तलबा व तालिबात ने इसमें हिस्सा लिया है उन तमाम को भी अल्हम्दुलिल्लाह तमाम उलमा मशाइखिन के मशवरे से उन्हें भी इनामात से नवाजा गया। तो चुनांचे यहाँ पर एक मशवरा आया था कि हुस्न खिरात में जो आयतें हैं जो तलबा व तालिबात पढ़ कर आते थे, 2-3 आयतें पढ़ कर आते थे या रट कर कहिए उसको सादा ज़बान में, तो उससे फ़ायदा नहीं हो रहा था। हमारा जो मकसद था तलबा व तालिबात में कि दीन से जुड़ जाएं और कुछ आयतें ऐसी सीखें जिससे उन्हें मुस्तक़बिल में फ़ायदा हो, नमाज़ों में, नफिल नमाज़ों में, सुन्नत नमाज में उनको फ़ायदा हो। तो एक तजवीज़ आई कि सूरतुल बुरूज व नास 30 जो सूरतें हैं वो छोटी छोटी हैं, वो हिफ्ज़ कर ले सकते हैं, तो उनको उसमें शामिल किया जाए हुस्न खिरात में। और बैन मदारिस जितने भी मदारिस इस्लाम हैं उनके अंदर, और जो 12 साल के अंदर जो तलबा व तालिबात हैं उनके लिए अलहदा मुकाबलेजात मुनक़िद किए जाएँ। उसी तरीके से अज़ां का भी एक मामला था, तो अज़ां अल्हम्दुलिल्लाह सभी लोग बच्चे सभी लोग दे रहे थे, तो उसमें भी तजवीज़ आई कि मसनून अहादीस 100 ऐसी छोटी छोटी अहादीस को शामिल किया जाए जिससे पढ़ने के बाद बच्चा जो है ना पूरी तरीके से मुस्तक़बिल में तैयार होकर के आएगा। क्योंकि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कई जगहों पर
احادیث کے ذریعے ہمیں معلوم ہوتا ہے، فرمایا ہے کہ جس نے 40 احادیث یاد کر لی اس پر جنت واجب ہوگی۔ تو اسی غرض سے ہم یہ چاہ رہے ہیں کہ حفظ ہو یا احادیث ہو تو بچہ ایک مکمل طور پر تیار ہو جائے، حفظ ہو جائے۔ یہ انعامات تو ایک بہانہ ہے، ہمیں نئی نسل کو تیار کرنا ہے۔ حسن خیرت حسن زندگی ہے، حسن قیرت حسن ایمان ہے، اور حسن قرآن مجید جب زندگی میں شامل ہو جائے تو انشاءاللہ تعالی آخرت بھی حسن سے بھری ہوئی ہوں گی، پریشانیوں سے بھری ہوئی نہیں ہوں گی۔ میں نے 28ویں پارے کی ایک آیت کو پڑھا ہے، لو انزلنا ھذا القرآن، اس قرآن کو اگر پہاڑ پر نازل کیا جائے تو وہ ریزہ ریزہ ہو جائے۔ اگر قرآن زندگی میں ہمارے نازل ہو جائے، دل و دماغ میں نازل ہو جائے، اس کی وضاحت کھل جائے ہمارے دل پر، ہمارے دماغ پر، ہمارے ایمان پر، تو پھر ہر وہ نفسانی خواہش، دنیاوی آرزو ارمانیں، دنیاوی زندگی کا رنگ ڈھنگ پورا ایسے بدل جائے گا کہ خشیت اللہ، اللہ کے خوف سے ریزہ ریزہ ہو جائیں گے۔ میں اس چیز کی مبارکباد دوں گا کہ اگر اس مقابلے میں ایک 500 بچے اگر حصہ لیتے ہیں تو آپ اس چیز میں کامیاب ہوں گے کہ 500 بچے وہ کم سے کم آدھا قرآن کا پارہ حفظ کرنے میں کامیاب ہو جائیں گے، اور ان 500 بچوں میں اگر ایک 200 لڑکے ہوں گے تو وہ اس قابل ہوں گے کہ وہ امام نہ ہو تو وہ مسجد میں نماز پڑھا سکیں گے۔ تو یہ بہت ہی، یہ میں سمجھتا ہوں کہ ایک انقلابی کام ہے۔ یہ گزشتہ 2-4 دن پہلے غالباً احادیث شریفہ کے کتابچے کا رسم اجرا ہوا، اس سے بچے اس احادیثوں کو جب یاد کریں گے تو خود بخود وہ رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات سے قریب ہوں گے، اور جب قرآن کی ان آیات کو یاد کریں گے تو پھر قرآن سے قریب ہو جائیں گے۔ تو یہ ایک بہت بڑا انقلابی کام ہے، اس لیے ملت اسلامیہ جب تک قرآن اور صاحب قرآن سے نہیں جڑے گی اس وقت تک ملت میں انقلاب نہیں آ سکتا۔ انقلاب کے لیے ضروری ہے کہ ہمارے ایک ہاتھ میں قرآن ہو اور دوسرے ہاتھ میں سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہو، جبھی انقلاب آ سکتا ہے۔ میں دعا کرتا ہوں کہ علی جناب اصغر چلبل صاحب اور آپ کی پوری ٹیم کے لیے اللہ تعالیٰ آپ کی اس کاوش کو قبول فرمائے اور آپ کی اس کا اجر عظیم عطا فرمائے۔ جو مقابلے ہو رہے ہیں یہ صرف قرآن سے نہیں بلکہ صاحب قرآن سے بھی قریب کرنے کی ایک کامیاب مہم ہے۔ یہ ایسی انقلابی مہم ہے، اس میں صرف ہم دیکھتے ہیں کہ بچے حصہ لے رہے ہیں، لیکن اس کے درپردہ اگر دیکھا جائے تو صرف بچے ہی نہیں بلکہ ان کے والدین، ان کے اساتذہ، اور نہ صرف اساتذہ بلکہ سارا معاشرہ جو اس کو دیکھتا ہے وہ سب اس مہم کا خود بخود حصہ بن جاتا ہے، لاشعوری طور پر حصہ بن جاتا ہے۔ یہ ایسا نہیں کہ صرف طلباء اس میں حصہ لے رہے ہیں اور سیرت سے واقف ہو رہے ہیں، قرآن سے واقف ہو رہے ہیں، قرآن اور صاحب قرآن سے واقف ہو رہے ہیں، بلکہ بچے جو ہمارا مستقبل ہیں، قوم و ملت کا سرمایہ ہیں، مستقبل ہیں، وہ تو ان کی تو سیرت سازی ہو رہی ہے، کردار سازی ہو رہی ہے، لیکن ان کے حوالے سے معاشرے کی یہ سیرت سازی ہے، کردار سازی ہے۔ شہر گلبرگہ میں تقریباً 3 یا 4 سالوں سے مرکزی سیرت کمیٹی اور آل انڈیا ملی کونسل کے اشتراک سے مدارس دینیہ اور عصری علوم سے وابستہ اسکولز کے طلباء و طالبات کے لیے ان کے درمیان حسن قرات، نعتیہ مقابلہ جات، تحریری و تقریری کوئز مقابلہ جات کا بہترین انداز میں انعقاد عمل میں لایا جا رہا ہے۔ یقیناً اس کے لیے میں سب سے پہلے ڈاکٹر اصغر چلبل صاحب کو دل کی عمیق گہرائیوں سے مبارکبادی پیش کرنا چاہوں گا، کیونکہ آپ کو قوم و ملت کی بہت بڑی فکر ہے، اور اس وقت جن حالات سے ہم دوچار ہیں اس پر فتن پر آشوب دور میں، کہ یہاں
علم دین کی بے حد ضرورت ہے، کیونکہ بغیر علم دین کے انسان تھوڑی دیر کے لیے دنیاوی کامیابی تو حاصل کر سکتا